अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मिनट मिरर। पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान की सियासत में पकड़ दकड़, गिरफ्तारियां और सज़ाओं का एक बहुत तवील सफ़र जारी था, लेकिन अब उसमें एक हवा का ठंडा झोंका महसूस किया जा रहा है जब एक ख़ास जमात जिसको PTI कहा जाता है उसके बहुत से मेंबरान को बरी कर दिया गया है मुख्तलिफ़ किस्म के केसेस में। हालांकि हमने ये अज्यूम कर रहे थे अपनी तरफ से कि शायद 9 मई जैसा बड़ा कारनामा करके ये सब फांसी के तख्ते पर ही ज़रूर लटकाए जाएंगे बाकी इदारों की तरफ से, लेकिन अब बहुत से लोग बरी हो रहे हैं। सर, आप इस डेवलपमेंट के बारे में क्या कहेंगे? देखिए किरण, थैंक यू वेरी मच। आज फैसलाबाद की एंटी टेररिज्म कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया है जिसमें उन्होंने तकरीबन पूरी PTI को लटका दिया है। आपको पता नहीं कहाँ से ठंडा झोंका वो मिल रहा है। अब सज़ाओं का सिलसिला जारी हो चुका है, तो अब ठंडी हवा के झोंके तो उन लोगों के लिए उस दिन से चल रहे थे जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली थी। तो अब वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को अदालती फैसलों के ज़रिए आगे फैसलों में बदला जा रहा है। क्या हुआ जी, शिबली फराज जो उस दिन KP में थे, उनको फैसलाबाद में उधर पुलिस स्टेशन पे हमले में, ISI के दफ्तर पर हमले के जुर्म में सज़ा सुना दी गई। जरताज गुल जो उस दिन देरा गाजी खां में थी, उनको सज़ा सुना दी गई। उमर अयूब जो उस दिन एबटाबाद में थे, उनको इधर सज़ा सुना दी गई। और शोज़ुब कमल, यानी कि पूरा जो जहाँ पे था उन्होंने कहा नहीं जी आप इधर फैसलाबाद में या मौजूद थे या आप अयानत में थे, तो उनको सज़ा सुना दी गई। अब आ जाते हैं ठंडे झोंके की तरफ। ठंडा झोंका किसके लिए आया है? उधर से फवाद चौधरी साहब के लिए, जैन कुरैशी के लिए, ख्याल कास्त्रो के लिए। अच्छा, ये तीन ऐसे हैं जो या मौजूदा पार्लियामेंटेरियन हैं या फार्मर पार्लियामेंटेरियंस हैं। वो कह रहे हैं जी 77 और लोग भी हैं जिनको उन्होंने इससे बरी किया है। वो कोई वर्कर टाइप होंगे जो छोटे लेवल पे कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई होगी। अब जो फैसले आते जा रहे हैं तो उन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के समरात सामने आते जा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की और फिर भी उनके लिए ठंडे झोंके आ रहे हैं। जैसे जैन कुरैशी हैं और उनके वालिद शाह महमूद कुरैशी हैं और ख्याल कास्त्रो MP हैं। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की थी उस वक्त, जो इलेक्शन लड़े MPA बने, और उनके लिए भी अब ठंडी हवा का झोंका उधर से आ गया है। असद उमर हैं, वो पहले से ठंडी हवा के झोंके उनकी तरफ चल रहे हैं। जो अब सबसे ज़्यादा जिन पे ना तेवरियाँ चढ़ाई जा रही हैं वो है जैन कुरैशी और शाह महमूद कुरैशी की बरीयत। शाह महमूद कुरैशी साहब मुसलसल जेल में हैं। इमरान खान के आसपास ही वो गिरफ्तार हुए थे। उसके बाद उनको जब भी बेल मिली, लेकिन उनको किसी दूसरे मुकदमे में पकड़ लिया गया। दरमियान में एक बड़ी अजीब सी डेवलपमेंट हुई थी जब ये 26वीं तरमीम का वो चल रहा था सर्कस, तो उनमें पार्टी ने शोर किया था कि जी जैन कुरैशी ने अपनी लोकेशन जो है वो रिवील की थी, सिक्योरिटी एजेंसीज तक उन तक एक्सेस हो गई थी, और जब वोटिंग हो रही थी पार्लियामेंट में तो उस वक्त जैन कुरैशी साहब जो है ना वो आसपास पाए गए थे। जैन कुरैशी ने इन बातों की सख्ती से तरदीद की थी। अच्छा, उस तरदीद में कोई वज़न भी हमें नज़र आता था कि क्योंकि शाह महमूद कुरैशी फिर भी जेल में थे, अभी भी जेल में हैं। वो उनकी एक मुकदमे बरीयत हो गई है, लेकिन वो बहरहाल बाहर नहीं है क्योंकि और काफ़ी सारे मुकदमात हैं जिनका गालिब अमकान यही है कि उनमें उनकी बरीयत नज़र आ रही है। और जिनको बरी नहीं होना होता वो चाहे उस दिन कहें कि जी हम चांद पे पहुँचे हुए थे, लेकिन वो कहेंगे 9 मई का मुकदमा है तो आपके लिए सज़ा तो बनती है। तो आगे आने वाले दिनों में ये बात जहन में रखना कि जिनकी बरीयत अब हो रही है वो बरी ही बरी है, बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस किए। शायद कोई बिहाइंड द डील है। अब एक क्वेश्चन आ रहा था कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब सीनियर पॉलिटिशियन है, वो शायद बाहर आएंगे तो वो पार्टी को लीड करेंगे। तो सलेमान अकरम राजा ने बड़ी सख्ती से इस सवाल का जवाब दिया था। उन्होंने कहा था जी ये कहना कबल अज वक्त है कि पार्टी की कमान शाह महमूद कुरैशी साहब संभालेंगे। या जाहिर है
اگر پارٹی لیڈر عمران خان جیل میں ہے، دوسرے جو باہر لوگ پھر رہے تھے ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالا جا رہا ہے، ان کی اسمبلی کی رکنیت معطل کی جا رہی ہے، اور ایک جو آدمی جیل میں ہے اس کو باہر نکالا جا رہا ہے۔ حالانکہ اس پہ میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ ہمیں شاہ محمود صاحب کی جو ہے بریت پہ کوئی کویشچن نہیں اٹھانا چاہیے، لیکن جس مینر میں بریت کی جا رہی ہے صرف انہی کی بریت کی جا رہی ہے، ان کے بیٹے کی بریت کی جا رہی ہے، اور فواد چودھری صاحب جنہوں نے بہت پہلے پریس کانفرنس کر دی تھی وہ انوسینٹ ڈکلیئر ہو رہے ہیں، خیال کاسترو انوسینٹ ڈکلیئر ہو گئے، نو گلٹی ورڈکٹ آ گیا ہے اس کے لیے، اسد عمر کے لیے۔ تو ایک عدالتی فیصلوں نے پی ٹی آئی کے اندر ایک بہت بڑی دراڑ باہر ڈال دی ہے، اور یہ اب پارٹی کا امتحان ہے کہ اس چیز کو کیسے وہ بیلنس کرتے ہیں، اور جو لیڈرز بری ہو رہے ہیں ان کے لیے بڑا امتحان ہے کہ وہ پارٹی میں اپنی ایکسپلینیشن کیسے دیں گے۔ سر، شاہ محمود قریشی صاحب، جس طرح آپ کی لاسٹ ویڈیو میں نے بھی دیکھی، اس میں آپ نے یہ بیان دیا تھا کہ وہ اس وقت کراچی میں تھے جب وہ یہ 9 مئی کا واقعہ، وہ کراچی میں تھے، یہ شبلی فراز کے پی میں تھے، عمر ایوب کے پی میں تھے، وہ جو کمل شوذب ہیں وہ ادھر نہیں تھیں، زرتاج گل۔ یہ عدالتی فیصلوں پہ اب ہم جتنی بحث کرتے جائیں مزید سوالات اٹھتے جائیں گے۔ ہاں اب تو سر یہ جو باقی جن میں بہت سی فیمیل قیادت جو ہے، یاسمین راشد ہو گئی یا فلک جاوید، صنم جاوید، جن کو بہت عرصہ دراز رکھا گیا، پھر اس کے بعد مزاحمت کے بعد اب تو خیر وہ بیل پر ہیں، لیکن یاسمین راشد ایک نام ہے جن کو ابھی بھی انہوں نے اسی مسلسل کنڈیشن میں رکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگ جو کوٹلکھپت جیل میں، ان کی وفات کا معاملہ بھی سامنے آیا تھا کہ وہ کوئی مہلک بیماری کی وجہ سے وہ ہیپاٹائٹس کا شکار ہو کے، یعنی کہ رہا ہو رہے سزا پوری کر کے، لیکن وہ اندر ایسی وہ بیماریوں میں مبتلا ہو گئے کہ باہر آ کے کوئی 4-5 ڈیتھس وہ ہو چکے ہیں خدیجہ شاہ نے، جن کے وہ ابھی ٹریٹمنٹ کرا رہی ہیں لوگوں کے ہیپاٹائٹس کی۔ تو سر یہ سارا تو معاملہ ہو گیا، لیکن یہ جو بری ہونے والے ہیں ان پہ جو کوشچن کیا جا رہا ہے، ہو سکتا ہے اس طرح یہ بھی گلٹی ہیں، انہوں نے اپنی کانفرنس بھی کر دی، لیکن کیا یہ بیک ڈور کوئی پالیسی یا اس طرح کی کوئی ہے کہ پیچھے سے کوئی ان کی گیم بن کے تو پھر یہ آگے آ رہے ہیں سامنے؟ دیکھیں گیم ہے یا نہیں ہے، ایک شکوک و شبہات تو پیدا ہو گئے نا، کہ پہلے شاہ محمود قریشی صاحب بری ہوئے ہیں، اب زین قریشی بری ہو گئے، تو بھئی تخت اقتدار پہ چودھری صاحب بھی تو ہیں۔ فواد چودھری صاحب 9 مئی کے بعد میرے خیال میں 15-16 مئی یا 26 مئی سے پہلے نا انہوں نے پریس کانفرنس کر دی تھی، تو اب تک جتنے کیسز وہ درج ہو چکے تھے وہ ہو چکے تھے، تو کسی میں وہ پھر ان کو گرفتار نہیں کیا گیا، آرام سے ضمانت بھی مل جاتی تھی۔ ابھی آج کل وہ کہتے ہیں جی میں پی ٹی آئی میں ہوں، میں حقیقی پی ٹی آئی ہوں، اور وہ دوسرے جو لوگ ہیں جو کیسز کا سامنا کر رہے ہیں ان کا مذاق بھی اڑاتے ہیں۔ تو یہ اب اس طرح کی کوششیں کی جا رہی تھیں کہ جی پارٹی کو ہائی جیک کر لیا جائے، اپنے جو لیڈرز ہیں ان کو انفلٹریٹ کیا جائے اور ان کے ذریعے پارٹی چلائی جائے، لیکن وہ ایسی کوئی کوشش کامیاب ہوئی نہیں، کیونکہ فواد چودھری کو جو کور پی ٹی آئی ہے اس نے ریجیکٹ کیا ہے، مزاحمت کی ہے۔ مزے کی بات یہ ان کے بھائی ہیں فواد چودھری صاحب کے، وہ جاتے ہیں جیل میں، ان کو ایکسیس مل جاتی ہے عمران خان سے ملنے کی، ان کی جو اپنی فیملی ہے، جو بہنیں جاتی ہیں، یا جو باقی ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، سینیٹرز ہیں، ایون ان کی پارٹی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے، ان کو ملنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو ہر چیز کو نا ایک لیول پہ مینیج کیا جا رہا ہے، تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ پارٹی کے لیے یہ امتحان ہے کہ وہ جو بری ہو رہے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، اور جو بری نہیں ہو رہے وہ تو خیر پارٹی میں رہیں گے۔ سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم، دس واز اٹ فار ٹوڈے۔